अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि एक आर्टिकल को रिसर्च आर्टिकल को हम लोग कैसे रिव्यू कर सकते हैं जब हम लोग अपने एमएस का या पीएचडी का थीसिस लिख रहे होते हैं या हम कोई रिसर्च पेपर लिख रहे होते हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम लोग रेलेवेंट पेपर्स को स्टडी करें, यानी लिटरेचर रिव्यू करें और उनका डाटा यूज़ करें अपने क्लेम को सपोर्ट करने के लिए, अपनी फॉर एग्जांपल नोवेलिटी को सपोर्ट करने के लिए, या रिसर्च गैप जो हमने आइडेंटिफाई किया उसको प्रूव करने के लिए कि वो वाकई एक इम्पॉर्टेंट रिसर्च गैप था जिसको एड्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था और उसको आपने अपने पेपर में एड्रेस किया है। तो एक रिव्यू हम कैसे कर सकते हैं एक आर्टिकल का, वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप अगर मल्टीपल पेपर्स आपके पास हैं, जो मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया कि गूगल स्कॉलर को हम लोग कैसे यूज़ करके डिफरेंट टॉपिक्स को हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं, या एक टॉपिक से हम लोग मल्टीपल पेपर रिलेटेड पेपर कैसे देख सकते हैं। तो अब डिफरेंट पेपर्स जब हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे डिफरेंट पेपर्स डाउनलोड कर लिए हैं। ये मेरे पास डिफरेंट पेपर्स अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल ये पेपर है, इसमें ये मेरे पास सारे डिफरेंट पेपर्स अवेलेबल हैं जो मैंने डाउनलोड कर लिए हैं। अब मैं ये देखना चाह रहा हूँ कि ये जो सारे पेपर्स मैंने जैसा अभी आपके सामने चलाए हैं, इनमें से सबसे ज़्यादा रेलेवेंट पेपर मेरे टॉपिक से रिलेटेड कौन सा है जो मुझे बहुत ज़्यादा एज प्रोवाइड कर रहा है। और फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने सर्च किया फोटोवोल्टिक से रिलेटेड, और वो तलाश किए हैं जिसके अंदर हम लोग इनकी वायबिलिटीज़ या स्टडीज़ देख रहे हैं, एनालिसिस देख रहे हैं, जिसमें इनका इकोनॉमिक एनालिसिस, फाइनेंशियल एनालिसिस और इनका ग्रीन हाउस गैस का एनालिसिस, ये सारे एनालिसिस या सेंसिटिविटी एनालिसिस फॉर एग्जांपल हुए हुए हैं। तो मुझे उससे रिलेटेड पेपर्स चाहिए। तो मेरे पास मल्टीपल पेपर्स हैं और गूगल स्कॉलर पे थाउजेंड्स ऑफ पेपर्स पड़े हैं। एक साल में पता नहीं कितने हज़ार पेपर हमारे पास पब्लिश होके ऑनलाइन अवेलेबल हो जाते हैं। वो भी अच्छे अच्छे जर्नल्स की बात कर रहा हूँ, एल्सवेयर के, स्प्रिंगर के, नेचर के, एसीएम के फॉर एग्जांपल, या एसीएस के। तो अब एक पेपर जो मैंने फॉर एग्जांपल डाउनलोड कर लिया है, वो कैसे मैं फाइंड आउट करूंगा कि वो मेरे जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है उससे बहुत ज़्यादा वो रिलेट कर। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि मैं ये देखूं कि उस पेपर को वो कैसे मुझे रिलेट कर रहा है, मैं ये कैसे फाइंड आउट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल ये डिफरेंट पेपर जो मैंने आपको दिखाए हैं मेरे पास अवेलेबल हैं, इन सब के टाइटल्स डिफरेंट हैं, इन सब की रिसर्च की जो स्टडी है वो डिफरेंट है। ये फॉर एग्जांपल इजिप्ट में हुआ है, और इस पेपर की बात की जाए तो ये पाकिस्तान में हुआ है। ये वाला पेपर जो है वो सर्बिया के अंदर हुआ है, मतलब वहाँ की रिसर्च स्टडी है। लेकिन ये मेरे साथ कैसे लिंक करता है, ये पाकिस्तान में हुआ है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये नाइजीरिया का पेपर है। तो मैं वो कैसे फाइंड आउट करूंगा, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल हम लोग एक रैंडम पेपर उठा लेते हैं, मैंने एक ये पेपर फॉर एग्जांपल उठा लिया। ये पाकिस्तान से रिलेट करता है, सिंस कि मैं पाकिस्तान नहीं हूँ तो मेरे लिए ज़्यादा रिलेट कर रहा, तो फॉर एग्जांपल ये मैंने एक पेपर उठा लिया है। ये पब्लिश हुआ है 2020 के अंदर। तो ये लिंक कर रहा है मेरे साथ। और ये किस चीज़ को बता रहा है, ये बता रहा है रोल ऑफ सिंगल एंड यूजर्स एंड प्रोड्यूसर्स ऑन जीएचजी मिटिगेशन पाकिस्तान। जब मैंने सर्च किया था तो ये पीवी सिस्टम से रिलेटेड बाजार था। मैंने देखना है इसमें क्या वाकई पीवी है या ये मेरे टॉपिक से कितना रिलेट कर रहा है। ये जो है जर्नल, ये 2.576 इम्पैक्ट फैक्टर का जर्नल, एक अच्छा जर्नल है जो मैं अपनी रिसर्च को सपोर्ट करने के लिए यूज़ कर सकता हूँ, ताकि किसी रिव्यूअर को इशू भी ना हो, और जो मैंने सपोर्ट किया अपने आर्गूमेंट को वो भी एक अच्छे रेफरेंस से सपोर्ट किया हुआ है। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे तलाश कर लेता हूँ, सबसे पहले मैंने क्या क्या चीज़ें पढ़नी है। तो मैंने सबसे पहले ये पढ़ना होता है कि मेरा एब्स्ट्रैक्ट क्या है। मैं इसका एब्स्ट्रैक्ट पढ़ूंगा कि इसका एब्स्ट्रैक्ट मेरे प्रॉब्लम स्टेटमेंट से कितना क्लोज है या मुझे कितना सपोर्ट कर रहा है। जैसे मैं पीवी सिस्टम और ग्रीन हाउस गैसेस की बात कर रहा हूँ, तो आप यहाँ देखें, यहाँ पे लिखा हुआ है एंड एनर्जी यूजर्स डिपेंडेड ऑन फॉसल फ्यूल बेस मेन ग्रेड एंड कंट्रीब्यूट टुवर्ड ग्रीन हाउस गैस एमिशन। एग्जैक्टली एक फैक्ट की बात हुई है। और अगर आप यहाँ पे देखें कि एनर्जी सोर्स को एनर्जी सोर्स चेंजिंग इट्स एनर्जी सोर्स will change the dynamics of the power plant and contribution towards the GHG production। और अगर हम लोग यहाँ पे इसको स्कीम एंड स्कैन करें तो मुझे पता चलता है कि यहाँ पे फोटोवोल्टिक एनर्जी सिस्टम्स के मुतालिक बात हो रही है, और इसको पाकिस्तान के टॉप 10 पॉपुलर सिटीज़ के ऊपर इसको कुछ रिसर्च को कंडक्ट किया गया है। और इसके अंदर एवरेज सोलर डेली रेडिएशन का पैरामीटर यूज़ किया है, जिसका डाटा एक्सट्रैक्ट इन्होंने नासा से किया हुआ है, नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के मेट्रोलॉजिकल डाटा है। इसमें हेलियोस्कोप का सॉफ्टवेयर यूज हुआ है, कौन से टूल्स यूज हुए हैं मुझे ये भी पता चल रहे हैं, कहाँ पे हुआ है वो भी पता चल चुका है, और किन एरियाज को कंसिडर किया था वो भी पता चल गया। एग्जैक्ट 10 एरियाज कौन से हैं वो मुझे अपनी रिसर्च के अंदर से पता चलेगा।
اور اس نے اپنے رزلٹ بھی ساتھ بتائے ہوئے ہیں جو فی الحال میرے لیے ضروری نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ ٹاپک بہت زیادہ ریلیٹ کر رہا ہوگا تب میں اس کو ڈیپ پڑھوں گا، لیکن فی الحال مجھے اس کے رزلٹ ساتھ پتہ چل رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ مجھے یہ پتہ چل رہا ہے کہ انہوں نے اس کے اندر انیشیل کاسٹ، انویسٹمنٹ اینڈ جی ایچ جی میٹیگیشن کے انالیسس کو کیا ہے، مطلب کنڈکٹ کیا ہے اس انالیسس کو ریڈ اسکرین ایکسپرٹ سافٹ ویئر کے اوپر۔ اور یہاں پہ بتایا ہوا کہ CO2 یعنی کاربن ڈائی آکسائڈ جو کہ GHG ہے، گرین ہاؤس گیس ہے، اس کو میٹیگیٹ کر رہا ہے 122 ٹنس کو۔ تو یہ میرے ٹاپک سے ریلیٹ کر رہا ہے۔ اب نیکسٹ زیادہ ریلیونس کیا ہے، اس کے لیے میں نے اس کے انٹروڈکشن کے اندر چلے جانا ہے۔ انٹروڈکشن میں نے نہیں پڑھنا ہے، یہ بہت زیادہ لٹریچر ریویو ہوتا ہے، لیکن اس انٹروڈکشن کا جو لاسٹ پیراگراف ہے وہ بہت زیادہ ریلیٹ کرتا ہے، میں نے وہ پڑھ لینا ہے۔ تو کہ اس کی اپروچ کیا تھی، گریڈ ٹائڈ ریزیڈینشیل فوٹو وولٹک سسٹم انالیسس انہوں نے یوز کیا ہوا ہے۔ ایک سنگل اینڈ انرجی یوزرز کا مطلب یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں رول کیا ہوتا ہے۔ پاکستان کے ٹاپ 10 پاپولر سٹیز کے اندر کیا گیا ہے، ڈیٹا ناسا سے ہی آیا ہوا ہے، اور گراؤنڈ سورسز کو بھی انہوں نے یوز کیا ہوا ہے تاکہ یہ پوٹینشیل دیکھ سکیں کہ اس کا کیا ہے پی وی سسٹم کا GHG میٹیگیشنز کے اندر۔ اور لوکیشن جو اوپر اس نے 10 بتائی تھی کہ ہم نے 10 لوکیشن یوز کی ہیں، ان میں سے جو بیسٹ لوکیشن انہوں نے چوز کی ہے وہ ٹمپریچر کی بیس پہ، سولر پینلز کی بیسٹ فٹ ٹائپس کی بیس پہ، اور یوزر کو کیٹیگرائز کیا ہوا ہے، کچھ انہوں نے کچھ ٹول یعنی کچھ انہوں نے فردر کیٹیگرائزیشن کیا ہے، لوڈ کو ڈیفائن کیا آف دا بیسٹ لوکیشن کو انہوں نے یوز کیا تاکہ ریئلسٹک پریزنٹیشن ہو سکے۔ یہ ایک اچھی اپروچ ہے، ریئلسٹک انہوں نے کیا ہوا ہے۔ اور ٹلٹ اینڈ ایزیمتھ اینگل کو انہوں نے ہیلیوسکوپ سافٹ ویئر کے تھرو انہوں نے فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس کا کاسٹ اینڈ فائنینشیل پرسپیکٹو دیکھا گیا، ساتھ میں GHG پرسپیکٹو۔ تو یہ میرے ٹاپک سے ریلیٹ کرا ہے جو پی وی سسٹم کا رول ہے GHG کے اندر۔ فائنل جو اس کی کنفرمیشن ہوگی وہ اس کے کنکلوژن سے ہوگا۔ اس کا کنکلوژن کیا ہے کہ اینڈ انرجی یوزر پاکستان بیکاز آف دیئر یونیک جیوگرافیکل لوکیشن کین پلے اے مائنیوٹ بٹ پازیٹیو رول اگینسٹ GHG میٹیگیشنز۔ بالکل صحیح بات، میرے ٹاپک سے ریلیٹ کر رہی ہے۔ سنگل یوزر ڈیپینڈنگ اپون ہز ایوریج انرجی ڈیمانڈ تھرو آؤٹ دا ایئر کین انویسٹ انٹو اسمال اسکیل پی وی سسٹمز وداؤٹ اینی فائنینشیل کنڈیشنز ریکوائرڈ۔ یہاں پہ یہ اپنے ریزلٹس بتا رہا ہے کہ میرے ریزلٹس کیا آئے تھے، تو یہاں پہ اگر یہ میں ریزلٹس پڑھ رہا ہوں، ساتھ میں اس نے فیوچر اسٹڈیز بھی بتا دی ہیں، تو مجھے یہ پتہ چل رہا ہے کہ اس پیپر کے اندر پی وی سسٹمز کو یوز کیا ہو گیا ہے گرین ہاؤس گیسز کے لیے۔ 10 لوکیشنز انہوں نے کنسیڈر کی تھی، بیسٹ لوکیشن انہوں نے جو اٹھائی تھی ایز پر دا انٹروڈکشن کے لاسٹ پیراگراف کے، کہ انہوں نے بیسٹ فٹ لوکیشن اٹھائی تھی ٹمپریچر اور سولر پینلز کی بیس پہ، ساتھ میں یوزر کیٹیگرائزیشن بھی انہوں نے کی تھی، اور لوڈ کو بھی ڈیفائن کیا تھا۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے ٹاپ 10 کے علاوہ انہوں نے جو ڈیٹا یوز کیے، جو سافٹ ویئر یوز کیے، جو ہمیں انہوں نے بتایا تھے، ایکسپلین کیے تھے انٹروڈکشن کے اندر، وہ انہوں نے ایک تو کیا تھا ہیلیوسکوپ سافٹ ویئر، اور دوسرا کیا تھا ریڈ اسکرین سافٹ ویئر۔ یہ آپ اپنے ساتھ لکھ لیا کریں، بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اور انہوں نے انالیسس جو کیے ہوئے انیشیل کاسٹ، انویسٹمنٹ اور GHG میٹیگیشن کے انالیسس کیے ہوئے ہیں، اور ناسا کا ڈیٹا انہوں نے یوز کیا تھا۔ تو مجھے اس سے رف آئیڈیا یہ ہو رہا ہے کہ انہوں نے کیا کیا تھا اور ان کا ٹارگٹ کیا تھا، اور انہوں نے کتنا سکسیسفلی کیا وہ یہاں پہ انہوں نے لکھ دیا۔ تو یہ مجھے پتہ چل جائے گا کہ یہ میرے ٹاپک سے کتنا کلوز ہے، میں اس کو یوز کروں یا نہ کروں۔ تو اس طریقے سے ہم لوگ کسی بھی ریسرچ کا جو انالیسس کرتے ہیں کہ کیا یہ ریسرچ پیپر میرے پرابلم اسٹیٹمنٹ کو ڈیفائن کرے گا، اس میں ہیلپ کر سکتا ہے، تو میں اس کو یوز کروں گا۔ ایز وائز اس کو سائٹ کرنا بہت زیادہ مطلب فضول سی بات ہے کہ جب یہ مجھے ریلیٹ نہیں کر رہا تو میں اس کو سائٹ کیوں کروں۔ اس طرح میرے پاس ڈفرینٹ پیپرز ہیں، میں اس طرح ان کو پڑھوں گا۔ یہ ایجپٹ کا ہے تو بے شک میرا فار ایگزامپل اسٹڈی جو میری پاکستان میں ہوئی ہے، لیکن کچھ رولز جو ہوتے ہیں پی وی سسٹم کیسے آپریٹ کر رہا ہے، اس کو میکسیمائز، اس کی آپٹیمائزیشن ہم لوگ کیسے کر رہے ہیں، ٹلٹ کو یا ایزموتھ کو، وہ جنیرک ہی رہتے ہیں۔ تو میں اس پیپر کو پڑھ سکتا ہوں کیونکہ اس میں کچھ رولز جو انہوں نے سیٹ کیے وہ میرے پاس بھی امپلیمنٹ ہو سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے ہم لوگ ایک ریسرچ اسٹڈی کنڈکٹ کرتے ہیں، اور پیپر کو ہم لوگ اینالائز کرتے ہیں، ٹرم کرتے ہیں، اسکین کرتے ہیں، تاکہ اس پیپر کو ہم یوز کر سکیں لٹریچر ریویو کے اندر اپنے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو کلیئر ہو گئی ہوگی۔ سو تھینک یو اینڈ اللہ حافظ۔